बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में हम आपके साथ हज़रत अब्दुल्ला के ज़िबा होने का वाक़या बयान करेंगे। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे बाबा जान हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हो बोले, अब्बा जान आप मुझे ज़िबा कर दें। अब उन्होंने छुरी ली, हज़रत अब्दुल्ला को बाजू से पकड़ा और इन्हें ज़िबा करने के लिए नीचे लेटा दिया। यूं ही बाप ने बेटे को लेटाया। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबाओ अजदाद से मुतालिक तारीखी और हदीसी जो वाक़यात नकल हुए हैं, इनमें से एक अजीबो गरीब वाक़या हज़रत अब्दुल मुत्तलिब जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जान थे, उनके बेटे और आपके प्यारे बाबा जान हज़रत अब्दुल्ला के ज़िबा की दास्तान है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं दो ज़बीहों का बेटा हूँ। एक ज़बी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम हैं, जिनको ज़बी अल्लाह कहा जाता है, और आप जानते हैं कि आपको आपके बाबा जान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला की राह में कुर्बान करना चाहा था, और अल्लाह ने इनके बदले जन्नत से जानवर भेजा। और हर साल मुसलमान ईद उल अज़हा के मौके पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी की याद में जानवरों की कुर्बानी पेश करते हैं। मगर दूसरे ज़बी के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो मेरे प्यारे बाबा जान हज़रत अब्दुल्ला हैं। हज़रत अब्दुल्ला को ज़बी अल्लाह क्यों कहा जाता है? इनको हज़रत अब्दुल मुत्तलिब किस वजह से और किस लिए ज़िबा करना चाहते थे, आज की वीडियो में आपको तफसीलात से आगाह करेंगे। नाज़रीन, हज़रत अब्दुल्ला के ज़िबा की दास्तान को बहुत से मौरख़ीन और मुहद्दिसीन ने थोड़े बहुत इख्तलाफ के साथ अपनी किताबों में नकल किया है। नाज़रीन, वाक़या कुछ यूँ है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जान हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने मन्नत मानी थी कि अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको 10 बेटे अता किए और वो जवान और सेहतमंद हुए तो इनमें से एक बेटे को परवरदिगार की बारगाह में कुर्बान करेंगे। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ये हुक्म उस वक़्त दिया गया जब वो अपनी मन्नत भूल चुके थे। पहले ख्वाब में इनसे कहा गया कि मन्नत पूरी करो। उन्होंने एक मेंढा ज़िबा करके गरीबों को खिला दिया। फिर ख्वाब आया, इससे बड़ी कुर्बानी पेश करो। इस मर्तबा उन्होंने एक बैल ज़िबा कर दिया। ख्वाब में फिर यही कहा गया कि इससे भी बड़ी पेश करो। अब उन्होंने ऊँट ज़िबा किया। फिर ख्वाब आया कि इससे भी बड़ी चीज़ बारगाहे परवरदिगार में पेश करो। उन्होंने पूछा, इससे बड़ी चीज़ क्या है? फिर कहा गया कि अपने बेटों में से किसी को ज़िबा करो, जैसा कि तुमने मन्नत मानी थी। अब इन्हें अपनी मन्नत याद आई। अपने सब बेटों को जमा किया, उनसे मन्नत का जिक्र किया। सब के सर झुक गए। कौन खुद को ज़िबा करवाता? आखिर इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे बाबा जान हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बोले, अब्बा जान आप मुझे ज़िबा कर दें। ये सबसे छोटे थे, सबसे खूबसूरत थे, सबसे ज़्यादा मोहब्बत भी हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को उन्हीं से थी। लिहाजा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कुरान अंदाज़ी करने का इरादा किया। तमाम बेटों के नाम लिखकर इसमें कुरा डाला गया। हज़रत अब्दुल्ला का नाम निकला। अब उन्होंने छुरी ली, हज़रत अब्दुल्ला को बाजू से पकड़ा। अब इन्हें ज़िबा करने के लिए लेटा दिया। यूं ही बाप ने बेटे को लेटाया। हज़रत अब्बास से ज़ब्त न हो सका, फ़ौरन आगे बढ़े और भाई को खींच लिया। उस वक़्त ये खुद भी छोटे थे। उधर बाप ने अब्दुल्ला को खींचा। इधर खींचा तानी में हज़रत अब्दुल्ला के चेहरा अनवर पर खराशें भी आईं। इन खराशों के निशानात मरते दम तक आपके चेहरा अनवर पर बाकी रहे। इसी दौरान बनु मखजूम के लोग आ गए और कहा, आप इस तरह बेटे को ज़िबा न करें,
اس کی ماں کی زندگی خراب ہو جائے گی۔ اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے بیٹے کا فدیہ دے دیں۔ اب سوال یہ تھا کہ فدیہ کیا دیا جائے۔ ناظرین، فیصلہ یہ ہوا کہ کاغذ کے ایک ٹکڑے پر 10 اونٹ لکھے جائیں، دوسرے پر حضرت عبداللہ کا نام لکھا جائے۔ اگر 10 اونٹ والی پرچی نکلے تو 10 اونٹ قربان کر دیے جائیں، اور اگر حضرت عبداللہ والی پرچی نکلے تو 10 اونٹوں کا اضافہ کر دیا جائے۔ پھر 20 اونٹ والی پرچی اور حضرت عبداللہ والی پرچی ڈالی جائے۔ اب اگر 20 اونٹ والی پرچی نکلے تو اونٹ قربان کر دیے جائیں، ورنہ 10 اونٹ بڑھا دیے جائیں۔ اسی طرح 10-10 کر کے اونٹ بڑھائے جائیں۔ حضرت عبد المطلب نے ایسا ہی کیا، 10-10 اونٹ بڑھاتے چلے گئے۔ ہر بار حضرت عبداللہ کا نام نکلتا، یہاں تک کہ اونٹوں کی تعداد 100 تک پہنچ گئی۔ اس طرح حضرت عبداللہ کی جان کے بدلے 100 اونٹ قربان کیے گئے۔ حضرت عبد المطلب کو اب پوری طرح اطمینان ہو گیا کہ اللہ رب العزت نے حضرت عبداللہ کے بدلے 100 اونٹوں کی قربانی قبول کر لی۔ انہوں نے کعبہ کے باہر 100 اونٹ قربان کیے اور کسی کو کھانے سے نہ روکا۔ تب انسانوں، جانوروں اور پرندوں نے ان کو کھایا۔ ناظرین، حضرت عبد المطلب پہلے آدمی ہیں جنہوں نے آدمی کی جان کی قیمت 100 اونٹ دینے کا طریقہ شروع کیا۔ اس سے پہلے 10 اونٹ دیے جاتے تھے۔ اس کے بعد یہ طریقہ سارے عرب میں رائج ہو گیا، گویا قانون بن گیا کہ آدمی کا فدیہ 100 اونٹ ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے جب یہ ذکر آیا تو آپ نے اس فدیے کی تصدیق فرمائی، یعنی فرمایا کہ یہ درست ہے، اور اسی بنیاد پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں 2 ذبیحوں یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد ہوں۔ حضرت عبداللہ قریش میں سب سے زیادہ حسین تھے، ان کا چہرہ روشن ستارے کی مانند تھا۔ قریش کی بہت سی لڑکیاں ان سے شادی کرنا چاہتی تھیں، مگر حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حضرت آمنہ سے شادی ہوئی۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ وہاب ابن عبد مناف بن زہرہ کی بیٹی تھیں۔ آپ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ماں بنی۔ شادی کے وقت حضرت عبداللہ کی عمر 18 سال تھی۔ یہ شادی کے لیے اپنے والد کے ساتھ جا رہے تھے کہ راستے میں ایک عورت کعبہ کے پاس بیٹھی ہوئی نظر آئی۔ یہ عورت ورقہ بن نوفل کی بہن تھی۔ ورقہ بن نوفل قریش کے ایک بہت بڑے عالم تھے، اور ورقہ بن نوفل کی بہن نے یہ سن رکھا تھا کہ وقت کے آخری نبی کا ظہور ہونے والا ہے، اور ان کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہوگی کہ ان کے چہرہ انور پر نبوت کا نور چمکتا ہوگا۔ جو ہی انہوں نے حضرت عبداللہ کو دیکھا، فوراً ان کے ذہن میں ایک بات آئی اور سوچا، ہو نہ ہو یہ وہی شخصیت ہیں جو پیدا ہونے والے آخری نبی کے والد ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ تم اگر مجھ سے شادی کر لو تو میں بدلے میں تمہیں اتنے اونٹ دوں گی جتنے تمہاری جان کے بدلے ذبح کیے گئے تھے۔ جس پر حضرت عبداللہ نے جواب دیا، میں اپنے باپ کے ساتھ ہوں، ان کی مرضی کے خلاف کچھ نہیں کر سکتا۔ اور یوں اللہ رب العزت کے حکم سے حضرت عبداللہ کے چہرے پر جو نور چمکتا تھا، شادی کے بعد وہ حضرت آمنہ کے چہرے پر آ گیا، اور پھر ان کے بطن اطہر سے امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی۔ سبحان اللہ۔ یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔